शरह सुदूर की किस्त नंबर 17 का आज आगाज किया जाएगा। आज का मौजू है मुर्दे का गुस्साल को पहचानने और लोगों की गुफ्तगू सुनने का बयान। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुर्दा अपने गुस्ल देने वालों, जनाजा उठाने वालों, कफन देने वालों और कब्र में उतारने वालों को पहचानता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है कि हज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुर्दा अपने गुस्ल देने वालों को पहचानता है और अगर उसे राहत, फूल और चैन के बागात की खुशखबरी दी गई हो तो जनाजा उठाकर चलने वालों को कसम देकर कहता है कि जल्दी चलो, और अगर खोलते पानी और भड़कती आग की खबर दी गई हो तो उन्हें रुक जाने की कसम देता है। हजरत मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, फरिश्ता जब बंदे की रूह कब्ज कर लेता है तो मुर्दा गुस्ल देने, वो जनाजा उठाने, हत्ता कि कब्र में पहुंचाए जाने तक के तमाम अहवाल देख रहा होता है। हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबू लैला रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, रूह फरिश्ते के हाथ में होती है। जब बंदे को कब्र में रखा जाता है तो फरिश्ता उसे भी वहां छोड़ देता है। हजरत अमर बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैहि फरमाते हैं, जो भी मर जाता है उसकी रूह एक फरिश्ते के हाथ में होती है। वो देख रहा होता है कि उसके जिस्म को कैसे गुस्ल दिया जा रहा है, कैसे कफन दिया जा रहा है और उसे कैसे ले जाया जा रहा है। और जब वो शख्स अपनी चारपाई पर होता है तो उसे कहा जाता है, अपने बारे में लोगों की तारीफ सुन। हजरत अमर बिन दीनार रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, हर मरने वाला जानता है कि उसके पीछे खानदान में क्या होता है और वो उन्हें खुद को गुस्ल कफन देते हुए देख रहा होता है। हजरत बकर बिन अब्दुल्ला मुज़नी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, मुझे ये बात पहुंची है कि जब भी कोई शख्स मर जाता है तो उसकी रूह हजरत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के हाथ में होती है। लोग उसे गुस्ल कफन दे रहे होते हैं और वो देख रहा होता है कि उसके अहले खाना उसके साथ क्या कर रहे हैं। अगर वो बात करने पर कादिर होता तो उन्हें रोने धोने और वावेला करने से जरूर मना करता। हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, मुर्दा हर चीज को जानता पहचानता है, यहाँ तक कि वो अपने गुस्ल देने वाले को कसम देकर कहता है, तुम्हें अल्लाह अज़्ज़ा वजल का वास्ता मुझे आराम से गुस्ल दो। और जब वो चारपाई पर होता है तो उससे कहा जाता है, अपने बारे में लोगों की तारीफ सुन। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इंसान की रूह फरिश्ते के कब्जे में रहती है यहाँ, और जिस्म को गुस्ल दिया जा रहा होता है और फरिश्ता कब्र तक साथ चलता है। जब कब्र बराबर कर दी जाती है तो वो उसमें दाखिल होकर मुर्दे से खिताब करता है। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, रूह मलकुल मौत अलैहिस्सलाम के कब्जे में होती है और जिस्म को उलट पलट कर किया जा रहा होता है। जब लोग उसे उठाते हैं तो मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उनके पीछे चलते हैं। जब उसे कब्र में रखा जाता है तो वो रूह को भी उसमें रख देते हैं। हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबू लैला रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, रूह एक फरिश्ते के कब्जे में होती है जो जनाजे के साथ चलता है और मुर्दे से कहता है, अपने बारे में लोगों की बातें सुन। जब उसे कब्र में रखा जाता है तो फरिश्ता रूह को उसके साथ दफन कर देता है। इब्न अबू नजी का बयान है कि जो भी मर जाता है उसकी रूह एक फरिश्ते के हाथ में होती है। वो देख रहा होता है कि उसके जिस्म को कैसे गुस्ल दिया जा रहा है, कैसे कफन दिया जा रहा है और उसे कैसे ले जाया जा रहा है। फिर उसकी रूह जिस्म में लौटाई जाती है तो वो कब्र में बैठ जाता है। क्या मुर्दे सुनते हैं? ये बहुत खास बयान है, इस पे काबिल गौर है कि इसे लाजमी सुने, पढ़ें और गौर करें। अक्सर सवाल होता है कि मुर्दे सुनते नहीं हैं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक़तूलीन बदर के पास खड़े होकर इरशाद फरमाया, ए फलां बिन फलां, क्या तुमने अपने रब के वादे को पूरा पा लिया? जबकि मैंने तो अपने रब के सच्चे वादे को पाया है। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐसे जिस्मों से कैसी गुफ्तगू फरमा रहे हैं जिनमें रूहें ही नहीं? इरशाद फरमाया, जो मैंने कहा है वो तुम उनसे ज्यादा नहीं सुनते, अलबत्ता ये जवाब नहीं दे सकते। हजरत उबैदुल्लाह बिन मरज़ूक रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने फरमाया, एक औरत मदीना मुनव्वरा में मस्जिद की सफाई करती थी।
وہ وفات پا گئی مگر سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خبر نہ دی گئی۔ ایک دن آپ کا گزر اس کی قبر کے قریب سے ہوا تو پوچھا یہ کس کی قبر ہے؟ عرض کی گئی محجن کی۔ ارشاد فرمایا وہی مسجد کا کام کرنے والی؟ عرض کی گئی جی ہاں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو صف بنائی اور اس کی نماز جنازہ پڑھی، پھر اس سے ارشاد فرمایا تو نے کون سا عمل بہتر پایا؟ صحابہ کرام نے عرض کی کیا یہ سن سکتی ہے؟ ارشاد فرمایا یہ تم سے زیادہ سنتی ہے۔ پھر ارشاد فرمایا اس نے جواب دیا کہ مسجد کی صفائی کرنا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب لوگ جنازے کو اپنے کاندھوں پر اٹھاتے ہیں تو اگر وہ نیک ہوتا ہے تو کہتا ہے جلدی چلو، اور اگر برا ہوتا ہے تو کہتا ہے ہائے ہلاکت، مجھے کہاں لیے جاتے ہو؟ انسان کے علاوہ ہر شے اس کی آواز سنتی ہے اور اگر انسان اسے سن لے تو یقیناً بے ہوش ہو جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ سرکار رسالت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنازے کو جلدی جلدی لے چلو، کیونکہ اگر وہ نیک ہے تو خیر کی طرف اسے بڑھا دو، اور اگر نیک نہیں ہے تو اسے برائی کو اپنی گردنوں سے جلدی اتار دو۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا کہ مردے کو جلدی قبر تک پہنچا دو، کیونکہ یہ وہ ٹھکانہ ہے جس سے کسی کو فرار نہیں، لہٰذا اسے جلدی وہاں لے چلو جہاں تاکہ وہ اپنا اچھا برا دیکھ لے۔ حضرت بکر مزنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا مجھے بتایا گیا ہے کہ میت قبرستان میں جلدی پہنچنے پر خوش ہوتی ہے۔ حضرت ایوب رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا منقول ہے کہ اہل خانہ پر میت کا ایک حق یہ ہے کہ اسے قبر تک جلد پہنچا دیں۔ امیر المؤمنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مردے کو چارپائی پر رکھ کر لوگ 3 قدم چلتے ہیں تو وہ کلام کرتا ہے جس سے انسانوں اور جنوں کی سوا ہر وہ مخلوق سنتی ہے جسے رب تعالی سنانا چاہے۔ مردہ کہتا ہے اے بھائی، اے میری ناش کو اٹھا کر لے جانے والوں، دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے جیسے مجھے دھوکے میں ڈالا، اور زمانہ تم سے نہ کھیلے جیسے مجھ سے کھیلا۔ جو کچھ میرے پاس تھا وارثوں کے لیے چھوڑ دیا، جبکہ فیصلہ کرنے والا یعنی رب العالمین قیامت کے دن مجھ سے حساب اور بدلہ لے گا، اور تم بھی میری طرح ہو اور مجھے چھوڑے جا رہے ہو۔ حضرت ام دردہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں جب مردے کو چارپائی پر رکھا جاتا ہے تو وہ پکار کر کہتا ہے اے میرے گھر والوں، اے میرے پڑوسیوں، اے میرے جنازہ اٹھانے والوں، دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے جیسے مجھے دھوکے میں ڈالا، اور تم سے نہ کھیلے جیسا اس نے مجھ سے کھیلا۔ یقیناً میرے اہل خانہ میرے بوجھ یعنی گناہوں سے کچھ بھی نہیں اٹھائیں گے۔ حضرت ابو محمد بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں میں ایک مردے کو غسل دے رہا تھا کہ اس نے اچانک آنکھیں کھولی اور میرا ہاتھ پکڑ کر کہا اے محمد اس اکھاڑے کے لیے اچھی تیاری کر لو۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر و حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔